बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद इमरान अहमद GNN कराची स्टूडियोज़ से। यूँ तो सियासी माहौल पूरे मुल्क में बना हुआ है और आज हम माहौल पे बात करेंगे, लेकिन सियासी माहौल पे बात नहीं करेंगे। हम बात करेंगे उस माहौल की जिसमें हम सांस ले रहे हैं, हम ज़िंदगी गुजार रहे हैं, और वो कितना सियासी माहौल तो है ही आलूदा, ये इतना जहरीला हो चुका है कि इसमें सांस लेना दूभर है। मैं फिर कहूँगा सांस लेना उसमें भी आम आदमी का दूभर हुआ है। यहाँ तो ज़िंदगी और मौत के लाले पड़ गए हैं। तो आज बात करेंगे माहौलियाती आलूदगी के हवाले से एक पेश आने वाले बड़े वाक़े की। मैं बात करूँगा किमाड़ी सब डिवीज़न जो है उसका एक इलाका है मवाज गोट, सुना होगा सब ने। मवाज गोट में ही एक है मोहम्मद अली लगारी गोट। वहाँ पे एक अंदोनाक वाक़यात पेश आए हैं 5 जनवरी से लेके और 25 जनवरी तक, यानी 20 दिन के अंदर 19 अफराद जाँ बहक हुए हैं। 19 अफराद अपनी जान से चले गए हैं। 19 जानें जो हैं वो हुकूमती बेहिसी नालायकी की नज़र हो गई हैं। ये वो मुल्क है, ये वो शहर है जहाँ पे इंसानों की ये कदर रह गई है कि 20 दिन में 19 अफराद ख़त्म हो गए, इस दुनिया से चले गए, और उस पर किसी के कान पे जूं तक नहीं रेंग रही। ये इंकशाफ, इन अमवात का इंकशाफ अभी एक रोज़ पहले यानी कि जुमेरात को हुआ, जब इलाके के लोगों ने शोर मचाया कि यहाँ पे पुरस्रार अमवात रोज़ बरोज़ हो रही हैं। तो जब तहकीक की, सहाफ़ियों ने तहकीक की, हमारे किसी इदारे को, चाहे वो माहौलियात का इदारा हो, चाहे महकमा सेहत हो, चाहे पुलिस हो, चाहे कोई और हुकूमती इदारा हो जिसने कोई नोटिस लिया हो, जब ये बात पता चली तो वहाँ जाके तहकीक की तो इल्म हुआ कि तकरीबन 500-600 घरों पर मुश्तमिल ये मोहम्मद अली लगारी गोट है जो हब रिवर रोड के करीब वाक़ है। वहाँ पे 100-150 गज़ के प्लॉट हैं, जो 100 गज़ का, 50 गज़ का, जो जिस तरीके से गोट आबाद स्कीम के तहत सर्टिफिकेट दे के प्लाट अलाट कर दिए कि 1 लाख रुपए के। तो वहाँ पे जो लोग थे उन्होंने, बाज़ लोगों ने एक साथ 10-10 प्लाट लेकर उन्होंने वहाँ पर फैक्ट्रियाँ बना दी। घर भी बने हुए हैं फैक्ट्रियाँ में, बिल्कुल कंजस्टेड और बहुत ही तंग इलाका है। वहाँ पर केमिकल भी बन रहे हैं फैक्ट्रियों में, वहाँ पर मार्बल भी कटाई हो रही है, वहाँ पे क्रशिंग, पत्थर की क्रशिंग भी हो रही है, वहाँ पर कागज़ भी जलाया जा रहा है, वहाँ प्लास्टिक भी जलाया जा रहा है, वहाँ कचरा भी जलाया जा रहा है। उसी माहौल में इंसान भी रह रहे हैं। तो जो अमवात हुई उस पर जब टीवी ने ये ख़बर चलाई, हमारे टीवी ने भी ख़बर चलाई, तमाम मीडिया ने इसको हाईलाइट किया, तो पता चला कि जी वहाँ पर बात मज़ीद खुली। तो कहा कि जी ये जो अमवात हुई हैं ये इन्वायरमेंट से नहीं हुई हैं, इन्वायरमेंट तो बहुत अच्छा है। ये अमवात हुई हैं खसरा से, किसी ने कहा खसरा से हुई हैं, 4 अफराद मर गए खसरा से। किसी ने कहा कि जी वहाँ पर जो है बीमारी आम है यहाँ पर, इसलिए बाज़ दफ़ा फैल जाती है, नज़ले ज़ुकाम से मर गए, बुखार से मर गए। किसी ने कहा कि धुएँ से, जो जहरीला धुआं है इसमें सांस लेना दूभर हो रहा है, और कवी इम्कान यही है कि जो वहाँ फैक्ट्रियाँ बनी हुई हैं वहाँ पर उससे जो जहरीला धुएँ का इखराज हो रहा है वो मौत का सबब बन रहा है। लेकिन अफसोसनाक मुकाम यह है कि जो हमारा महकमा माहौलियात है और जो हमारा महकमा सेहत है वो आंखें बंद करके बैठे हुए हैं। ये हमारी हुकूमतों का ये दस्तूर हो गया है, ये मामूल हो गया है कि जब तक इंसानी जानें ज़िया नहीं होंगे ये किसी मामले को संजीदा नहीं लेते। 19 अफराद मर गए तो इनको ख्याल आया, आज वहाँ इन्वायरमेंट का भी कैंप लगा हुआ है, वहाँ पे महकमा सेहत ने भी कैंप लगाया हुआ है, वहाँ वैक्सीनेशन की भी जांच पड़ताल की जा रही है, वहाँ पुलिस भी मौजूद है, वहाँ दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारे भी मौजूद हैं। 19 अफराद मरने के बाद, जिसमें से तकरीबन 11 बच्चे हैं और बाकी जो हैं वो बड़े हैं। तो वहाँ पे, अच्छा वहाँ पे जब गए हमारे सहाफ़ी, हमारे रिपोर्टर गए तो वहाँ पर नशा खुलेआम बिक रहा है, वहाँ पे मंशियात सरेआम फ़रोख्त हो रही हैं। वहाँ हर आदमी कमोबेश 95% लोग, चाहे बच्चे हों, बूढ़े हों, जवान हों, औरतें हों,
سب گٹکا مین پوری استعمال کر رہے ہیں. گٹکا مین پوری پہ سخت ترین پابندی ہے, پکڑ دھکڑ ہوتی ہے کراچی میں. اور جو نواحی علاقے ہیں وہاں پہ یہ حال ہے کہ پورا کا پورا گوٹ کا گوٹ منشیات کا اور گٹکے اور مین پوری کا عادی ہے, اور چند فرلانگ اور چند سو میٹر کے فاصلے پر پوری پولیس سعید آباد ٹریننگ سینٹر ہے. ایسا نہیں ہے کہ وہاں پہ قانون کی کوئی عملداری نہ ہو. تو وہاں پر یہ 19 افراد کی موت کا جواب کون دے گا؟ 19 افراد کی موت کی ذمہ دار ہماری حکومت ہے, ہمارے حکمران ہیں. کیا یہ اپنے آپ کو بری الذمہ قرار دے سکتے ہیں؟ خلیفہ دوم حضرت عمر فاروق بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تھا کہ فرات کے کنارے اگر ایک کتا بھی پیاسا مر گیا تو میں ذمہ دار ہوں گا. یہ ان سے کوئی سبق نہیں سیکھنے کو تیار. 19 افراد مر گئے, کسی کے کان پہ جوں تک نہیں رہیں گی. پورے ملک میں صرف سیاست چل رہی ہے, صرف اپنا کھوٹا مضبوط کرنے کے لیے چالیں چلی جا رہی ہیں اور حکمت عملی اختیار کی جا رہی ہے. کسی کو یہ خیال نہیں ہے کہ 19 افراد مر گئے, جان سے چلے گئے, کوئی اس طرف توجہ دے. اگر کوئی مہذب حکمران ہوتے تو اب تک استعفیٰ دے کے گھر جا چکے ہوتے, لیکن یہ تو ہمارے یہاں طریقہ ہی نہیں ہے. کہتے ہیں اگر ہمارے استعفے سے مرے ہوئے لوگ واپس آ جائے تو ہم استعفیٰ دے دیتے ہیں. ارے بھائی کچھ شرم حیا ہوتی ہے نہیں ہوتی کہ آپ کی جو رعایا ہے, آپ نے تو رعایا ہی سمجھا ہوا نا بادشاہوں کی طرح, اس میں سے 19 جانیں چلی گئیں, اس کا ذمہ دار کون ہے؟ وہاں پہ یہ بات بھی ہے, یہ بات مکمل تحقیقات کی ضرورت ہے, مکمل. صحت والے بھی کریں, پولیس قانون نافذ کرنے والے بھی کریں, انٹیلیجنس ادارے بھی کریں, اور ماحولیات والے بھی کریں کہ وہاں پہ اصل واقعہ ہوا کیا ہے. کوئی کہہ رہا ہے, جو ابھی تک کوئی مستند ایسی اطلاعات تحقیقات سامنے نہیں آئی, لیکن جو بظاہر نظر آتی ہے وہ زہریلے دھوئیں کی نظر آتی ہے. وہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ جی فیکٹریوں نے, جو فیکٹری والے ہیں وہ کہتے ہیں جی یہاں پہ جو بعض سرگرم سیاسی جماعت ہے اس کے جو سرکردہ لوگ ہیں ان کو بھتہ دینا بند کیا, تو انہوں نے یہ طریقہ اختیار کیا کہ یہاں اموات کی خبریں پھیلا کے جو خسرہ سے اور دیگر امراض سے لوگ مر رہے تھے وہ ڈال دی کہ جی زہریلا دھواں نکل رہا ہے جس کی وجہ سے لوگ مر رہے ہیں. بھتہ ان کو بند کر دیا تھا. تو اس بات کی تحقیقات ہونی چاہیے کہ اگر بھتہ دینا بند کریں گے تو کیا اس طرح کی کارروائیاں شروع کر دے گی بھتہ مافیا. لیکن یہ بات بھی, اس بات کی بھی تحقیق ضروری ہے کہ وہاں پر اگر رہائشی علاقہ ہے تو وہاں پر یہ اتنے حساس کام کی یا زہریلے جس سے زہریلا دھواں خارج ہو, ایسے کام کی فیکٹریاں کس نے قائم کرنے کی اجازت دی؟ اور اگر وہ انڈسٹریل ایریا ہے تو گھر کس نے بنائے؟ ذمہ داری تمام آتی ہے حکومت سندھ پر, اس کی جواب دہی بنتی ہے حکومت سندھ کی, متعلقہ وزیر کی, اور کمشنر, ڈپٹی کمشنر, اسسٹنٹ کمشنر کو چھوڑ دیں. وہ ایک سبزی والے کو کنٹرول نہیں کر سکتے, وہ شہر کنٹرول کرنے چلے جو اپنے کمروں سے باہر نکلنا گناہ سمجھتے ہیں. یہ ان کی ذمہ داری ہے. کہاں گئے اسسٹنٹ کمشنر یہاں کے, کہاں گئے ڈپٹی کمشنر جو بھتے لینے تو پہنچ جاتے ہیں دکانوں پر, لیکن یہاں انسانی جانیں بچانے نہیں پہنچتے. تو مکمل تحقیقات کی ضرورت ہے. یہاں منشیات فروخت ہو رہی ہے, اس کی روک تھام کی ضرورت ہے. گٹکا مین پوری فروخت ہو رہا ہے, اس کی ضرورت ہے, اور قانون کی عملداری کی ضرورت ہے. اور یہ اس میں معافی نہیں ملنی چاہیے جو 19 افراد کے قاتل لوگ ہیں, جو بھی ذمہ دار ہیں وہ قاتل ہیں انسانوں کے. یہاں پر قانون کی عملداری کا یہ عالم ہے کہ یہاں پہ جو شکایات ہیں کہ بیشتر لوگ آبادی کے نہ پولیو کے قطرے پلواتے ہیں, نہ خسرہ کے, نہ جو پیدائش کے بعد بچوں کو ٹیکے لگتے ہیں وہ لگواتے ہیں. تو مکمل طور پہ لاقانونیت ہے. اس لاقانونیت کو ختم کرنا کس کی ذمہ داری ہے؟ حکومت کی ذمہ داری ہے. حکومت اپنا فرض ادا کرے, صرف بیانات سے نہیں ہوتا کچھ. وزیر اعلیٰ صاحب, وزیر اعلیٰ ہاؤس سے سبزیوں کے ریٹ نکالنا آپ کی ذمہ داری نہیں ہے. یہ ذمہ داری جن کی ہے وہ ادا کریں. آپ قانون سازی کریں ایسی اور اس پر عمل کروائیں. شکریہ.